हेलो गाइस, मेरा नाम है आफ्ताब शकील। एस प्रोडक्शन में आप लोगों को खुश आमदीद कहते हैं। आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। आज की जो हमारी वीडियो है वो है इन पाकिस्तान वर्ल्ड रिकॉर्ड, इन पाकिस्तान लार्जेस्ट थिंग्स, इन पाकिस्तान फेमस थिंग्स। ठीक है, तो ये वीडियो जो है वो मैंने बहुत ही मुश्किल से डाटा कलेक्ट करके आप लोगों के लिए तैयार की है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट जो है वो इसको इग्नोर कर देते हैं, क्योंकि इसके मतलब उनको इल्म नहीं होता और ना ही वो कोशिश करते हैं। कोशिश इसलिए नहीं वो करते कि इस तरह का डाटा कलेक्ट करने के लिए काफ़ी टाइम लगता है, जैसे कि मुझे काफ़ी टाइम लगा इसका डाटा कलेक्ट करने के लिए। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट MCQs है। 70% अपकमिंग MCQs इसमें से आने के चांसेस होते हैं। तो आते हैं जी हम अपनी वीडियो की तरफ। वीडियो है हमारी जी लार्जेस्ट इन पाकिस्तान। ठीक है, नंबर 1 पे है दी लार्जेस्ट एग्रीकल्चर म्यूजियम ऑफ पाकिस्तान इज़ फैसलाबाद म्यूजियम। फैसलाबाद म्यूजियम पाकिस्तान का सबसे बड़ा म्यूजियम है। नंबर 2 पे है दी लार्जेस्ट म्यूजियम इन पाकिस्तान इज़ नेशनल म्यूजियम कराची। नेशनल म्यूजियम कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा म्यूजियम है। नंबर 3 पे है दी लार्जेस्ट एयरलाइन ऑफ पाकिस्तान इज़ PIA, पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन। पाकिस्तान की सबसे बड़ी एयरलाइन जो है वो PIA है। नंबर 4 पे है दी लार्जेस्ट एयरपोर्ट ऑफ पाकिस्तान इज़ कायद आज़म इंटरनेशनल एयरपोर्ट कराची। कायद आज़म इंटरनेशनल एयरपोर्ट कराची सबसे बड़ा पाकिस्तान का एयरपोर्ट है। नंबर 5 पे है द लार्जेस्ट बैंक कमर्शियल ऑफ पाकिस्तान इज़ हबीब बैंक लिमिटेड। नंबर 6 पे है द लार्जेस्ट ब्रिज ऑफ पाकिस्तान इज़ सकर ब्रिज। नंबर 7 पे है द लार्जेस्ट कैनाल इज़ पाकिस्तान इज़ लोयार्ड ब्रिज कैनाल। नंबर 8 पे है द लार्जेस्ट सैलट माइन ऑफ पाकिस्तान इज़ क्योड़ा जेलम पंजाब। नंबर 9 पे है द लार्जेस्ट आइसलैंड इन पाकिस्तान इज़ मनोरा कराची। नंबर 10 पे है द लार्जेस्ट प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान बाय एरिया वाइज इज़ बलूचिस्तान। नंबर 11 पे है द लार्जेस्ट प्रोविजन ऑफ पाकिस्तान बाय पोल्यूशन इज़ पंजाब। नंबर 12 पे है द लार्जेस्ट डिवीजन इन पाकिस्तान इज़ कैलट डिवीजन इन बलूचिस्तान। नंबर 13 पे है द लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट इन पाकिस्तान इन संगाई डिस्ट्रिक्ट इन बलूचिस्तान। नंबर 14 पे है द लार्जेस्ट सिटी ऑफ पाकिस्तान इज़ कराची। नंबर 15 पे है द लार्जेस्ट क्रॉप ऑफ पाकिस्तान इज़ वीट। नंबर 16 पे है द लार्जेस्ट कोल माइन ऑफ पाकिस्तान इज़ कोयटा। नंबर 17 पे है द लार्जेस्ट डेजर्ट ऑफ पाकिस्तान इज़ थौर। नंबर 18 पे है द लार्जेस्ट रिवर ऑफ पाकिस्तान इज़ इंडस रिवर। नंबर 19 पे है द लार्जेस्ट सी पोर्ट ऑफ पाकिस्तान इज़ कराची सी पोर्ट। नंबर 20 पे है द लार्जेस्ट डैम ऑफ पाकिस्तान इज़ तलबिला डैम। नंबर 21 पे है द लार्जेस्ट इंडस्ट्री इन पाकिस्तान इज़ टेक्सटाइल इंडस्ट्री। नंबर 22 पे है द लार्जेस्ट इंडस्ट्री प्लानट इज़ इन पाकिस्तान इज़ पाकिस्तान स्टील मिल कराची। नंबर 23 पे है द लार्जेस्ट फॉरेस्ट जंगल आर्टिफिशियल इन पाकिस्तान इज़ चंगामांगा कसूर। नंबर 24 पे है द लार्जेस्ट लेक नेचुरल इन पाकिस्तान इज़ मांचर डडू सेंट। नंबर 25 पे है द लार्जेस्ट लेक मैन मेड इन पाकिस्तान इज़ कंजौर लेक ठट्ठा सिंध। नंबर 26 पे है द लार्जेस्ट पार्क इन पाकिस्तान इज़ यूब नेशनल पार्क रावलपिंडी। नंबर 27 पे है द लार्जेस्ट डेल्टा इन पाकिस्तान इज़ इंडस। नंबर 28 पे है द लार्जेस्ट फोर्ट ऑफ पाकिस्तान इज़ रानी कोट सिंध। नंबर 29 पे है द लार्जेस्ट फ्रूट ग्रोइंग एरिया इन पाकिस्तान इज़ बलूचिस्तान। नंबर 30 पे है द लार्जेस्ट गैस फील्ड इन पाकिस्तान इज़ सुई गैस। नंबर 31 पे है द लार्जेस्ट ऑयल फील्ड इन पाकिस्तान इन मज़ारी प्रोडक्शन। नंबर 32 पे है द लार्जेस्ट ग्रिड स्टेशन इन पाकिस्तान इज़ घाटी फैसलाबाद। नंबर 33 पे है द लार्जेस्ट हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन इन पाकिस्तान इज़ तरबेला। नंबर 34 पे है द लार्जेस्ट न्यूक्लियर पावर स्टेशन इन पाकिस्तान इज़ चश्मा। नंबर 35 पे है द लार्जेस्ट थर्मल पावर स्टेशन इन पाकिस्तान इज़ गड्डू। नंबर 36 पे है द लार्जेस्ट रेडियो स्टेशन इन पाकिस्तान इज़ इस्लामाबाद। नंबर 37 पे है द लार्जेस्ट क्रिकेट स्टेडियम इन पाकिस्तान इज़ नेशनल स्टेडियम कराची। नंबर 38 पे है द लार्जेस्ट हॉकी स्टेडियम इन पाकिस्तान इज़ नेशनल हॉकी स्टेडियम लाहौर। नंबर 39 पे है द लार्जेस्ट एथलेटिक्स स्टेडियम इन पाकिस्तान इज़ इस्लामाबाद। नंबर 40 पे है द लार्जेस्ट रेलवे टनल इन पाकिस्तान इज़ कुजाक। नंबर 41 पे है द लार्जेस्ट रेलवे स्टेशन इन पाकिस्तान इज़ लाहौर।
نمبر 42 پہ ہے دی لارجسٹ ریلوے پلیٹ فارم ان پاکستان از روہری. نمبر 43 پہ ہے دی لارجسٹ ریلوے ورک شاپ آف پاکستان از منگلا پور لاہور. نمبر 44 پہ ہے دی لارجسٹ اینڈ اولڈسٹ یونیورسٹی ان پاکستان از یونیورسٹی آف پنجاب لاہور. نمبر 45 پہ ہے دی لارجسٹ لائبریری ان پاکستان از پنجاب پبلک لائبریری لاہور. نمبر 46 پہ ہے دی لارجسٹ ماؤنٹین رینج ان پاکستان از کراکرم. نمبر 47 پہ ہے دی لارجسٹ موبائل کمپنی آف پاکستان از موبلنگ. نمبر 48 پہ ہے دی لارجسٹ ہاسپٹل آف پاکستان از نیو ہاسپٹل لاہور. نمبر 49 پہ ہے دی لارجسٹ شپنگ کمپنی آف پاکستان از پاکستان نیشنل شپنگ کارپوریشن. نمبر 50 پہ ہے دی لارجسٹ شوگر مل آف پاکستان از پریمیئر شوگر مل مردان خیبر پختونخوا. نمبر 51 پہ ہے دی لارجسٹ ٹی وی اسٹیشن ان پاکستان از اسلام آباد. نمبر 52 پہ ہے دی لارجسٹ ٹی وی بوسٹر ان پاکستان از ٹنڈیاں پنجاب. نمبر 53 پہ ہے دی لارجسٹ ٹریڈنگ اینڈ انڈسٹریل سینٹر ان پاکستان از کراچی. نمبر 54 پہ ہے دی لارجسٹ زولوجیکل گارڈین ان پاکستان از لاہور پنجاب. نمبر 55 پہ ہے دی لارجسٹ سسپینشن برج ان پاکستان از گلگت ریور برج. نمبر 56 پہ ہے دی لارجسٹ ارتھ فیلڈ ڈیم ان پاکستان از تربیلا ڈیم. نمبر 57 پہ ہے دی لارجسٹ سیمنٹ پلان ان پاکستان از لکی سیمنٹ پلان لکی مروت کے پی کے. نمبر 58 پہ ہے دی لارجسٹ ملٹری آرگنائزیشن ان پاکستان از پاکستان آرمی. نمبر 59 پہ ہے دی لارجسٹ میوزیم آف پاکستان قائد اعظم میوزیم کراچی. نمبر 60 پہ ہے دی لارجسٹ مونومنٹ آف پاکستان مینار پاکستان لاہور. نمبر 61 پہ ہے دی لارجسٹ نیوکلیئر ری ایکٹر پاکستان کراچی نیوکلیئر پاور پلانٹ کینپ. تو گائز یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر جس میں ہم نے آپ کو پاکستان سے ریلیٹڈ جو ریکارڈز تھے، جو پلیسز تھے، جو فیمس پلیسز تھے، لارجسٹ پلیسز تھے، ان کے متعلق میں نے آپ کو بتایا. اور یہ جو ہے مجھے ڈیٹا کلیکٹ کرنے میں کافی ٹائم میسر ہوا. اس ویڈیو کو اگنور مت کیجیے گا. 70% اپ کمنگ جو ایم سی کیوز کے چانسز ہوتے ہیں وہ اس ویڈیو میں سے ہیں کہ آپ کو ایم سی کیوز آ سکتے ہیں. تو مزید میری ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگتی ہیں اور مزید اس طرح کی آپ اچھی ویڈیو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو میرے چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کریں، ساتھ بیل آئیکن کے بٹن پر کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.